1200 दिनों में बनने वाला टाइटैनिक सिर्फ 2 घंटे में क्यों डूब गया? 10 अप्रैल 1912 ये वो दिन था जब दुनिया का सबसे बड़ा और महंगा बहरी जहाज टाइटैनिक अपने पहले सफर के लिए तैयार था। उस दिन अटलांटिक ओशन बहुत पुरसकून था और तूफान आने का कोई भी इम्कान नहीं था। जहाज में कुल 1500 मुसाफिर सवार हो चुके थे और टाइटैनिक के पहले सफर का आगाज देखने के लिए लाखों लोग पोर्ट पर खड़े थे। न मुसाफिरों को, न टाइटैनिक के अमले को और न ही लाखों लोगों को मालूम था कि कुछ ही देर में रवाना होने वाले जहाज को बनाते हुए 6 ऐसी गलतियां सरजद हो गई हैं जिसकी वजह से ये जहाज बदतरीन हादसे का शिकार हो जाएगा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज आप अपने दौर के सबसे महंगे, लग्जरी और ताकतवर तरीन जहाज टाइटैनिक से होने वाली 6 गलतियों के बारे में जानेंगे, जो अगर ना की जाती तो शायद आज टाइटैनिक डूबने की वजह से नहीं बल्कि अपनी कामयाबी की वजह से दुनिया में मशहूर होता। वो कौन सी 6 गलतियां थी जो 40 साल का तजुर्बा रखने वाले टाइटैनिक के कैप्टन एडवर्ड स्मिथ भी ना देख सके? कप्तान के 40 साल तजुर्बे को छोड़कर ये गलतियां टाइटैनिक चलाने वाली कंपनी से हुई। दी वाइट स्टार लाइन, जिसको 107 शिप्स चलाने का तजुर्बा था, हत्ता कि इन्हें भी ये गलतियां नजर नहीं आई, और टाइटैनिक बनाने वाली कंपनी हार्लैंड एंड वुल्फ को भी ये गलतियां नजर नहीं आई, जिसने टाइटैनिक से पहले 500 से ज्यादा शिप्स तैयार किए थे। टाइटैनिक बनाने का काम 1907 में शुरू हुआ और इसे बनाने में तकरीबन 3 साल का अरसा लगा। 2000 वर्कर्स की मेहनत के बाद जहाज तैयार किया गया। अब जहाज मुकम्मल तौर पर तैयार हो चुका था, लेकिन इसकी जांच का मरहला अभी बाकी था। टाइटैनिक के बनाने वालों का भरोसा उस वक्त मजीद बढ़ गया जब टाइटैनिक ने अपना पहला टेस्ट रन कंप्लीट किया। जैसे ही इसने इम्तहान में कामयाबी हासिल की तो मुख्तलिफ तरीकों से पूरी दुनिया में इसकी मार्केटिंग की गई। इसके बारे में कहा गया अनसिंकेबल टाइटैनिक, यानी ना डूबने वाला टाइटैनिक। इसे वहीं बनाया गया जहां से इसका पहला सफर शुरू होना था, जो कि इंग्लैंड के शहर साउथहैम्पटन से 10 अप्रैल 1912 को शेड्यूल था, और इसकी मंजिल अमेरिकी शहर न्यूयॉर्क थी। टाइटैनिक के इकॉनमी क्लास में सफ़र करने की कीमत $30, जबकि फर्स्ट क्लास में सफ़र करने की कीमत $150 थी, जो आज के दौर में तकरीबन 3,40,000 रुपये बनते हैं। मार्केटिंग के नतीजे में सारे के सारे टिकट बिक गए और बिल आखिर वो दिन आ ही गया जब टाइटैनिक ने अपना सफ़र शुरू किया। गलती नंबर 1, दोपहर ठीक 12 बजे टाइटैनिक ने अपना पहला सफ़र शुरू किया और टाइटैनिक की गलतियां भी सामने आने लगी। कैप्टन स्मिथ को पहले ही ये डेडलाइन मिल चुकी थी कि किसी भी सूरत इन्हें 17 अप्रैल तक न्यूयॉर्क पहुंचना है, यानी कि सिर्फ 7 दिनों में। इसलिए कैप्टन ने शुरू से ही जहाज की रफ्तार बहुत ज़्यादा रखी, और यही थी टाइटैनिक की सबसे पहली गलती। मालिक की तरफ से दी गई हिदायत और दबाव की वजह से कैप्टन स्मिथ को जल्द अज जल्द न्यूयॉर्क पहुंचना था, क्योंकि ये टाइटैनिक का पहला सफ़र था, और अगर वो न्यूयॉर्क टाइम पर ना पहुंचता तो टाइटैनिक की रेपुटेशन तबाह हो जाती। थोड़ी ही देर में जहाज साउथहैम्पटन की बंदरगाह से आगे चला गया और अब दूर दूर तक नीले समंदर के सिवा कुछ नजर नहीं आ रहा था। गलती नंबर 2, टाइटैनिक को बहरी सफर शुरू किए हुए 3 दिन गुजर चुके थे और वो फ्रांस और आयरलैंड में थोड़ी देर के लिए रुका। टाइटैनिक 72 घंटों में मुसलसल न्यूयॉर्क की तरफ बढ़ता रहा। ये 14 अप्रैल 1912 की शाम थी। समंदर पर हर तरफ खामोशी और धुंध छाई हुई थी, जिसकी वजह से विजिबिलिटी भी कम हो चुकी थी। इसी रात एक और गैर मुल्की जहाज जो टाइटैनिक से चंद घंटों की मुसाफत पर था, इसके कैप्टन ने समंदर पर तैरते हुए आइसबर्ग्स के बारे में वायरलेस के जरिए वार्निंग दी। ये वार्निंग कम से कम 6 बार दी गई, लेकिन ऑपरेटर्स की गफलत के बायस ये इंतहाई अहम वार्निंग मिस हो गई। शायद ये इनके लिए मामूल की बात थी, लेकिन ये टाइटैनिक के अमले की दूसरी बड़ी गलती थी, क्योंकि टाइटैनिक अपनी नौइयत का पहला लग्जरी जहाज था और इसमें कई वीआईपीज भी मौजूद थे। यही वजह है कि टाइटैनिक का ज़्यादातर अमला इन पैसेंजर्स की खिदमत में मसरूफ़ था। अगर इन्होंने इसको संजीदगी से लिया होता तो इसके बाद का सारा मंजर कुछ और होता। गलती नंबर 3, जहाज की रफ्तार चूंकि बहुत ज़्यादा थी और एक इंतहाई अहम वार्निंग भी इनसे मिस हो गई थी। टाइटैनिक अब इंतहाई तेज़ी से आइसबर्ग्स की तरफ बढ़ रहा था, लेकिन अभी भी टाइटैनिक को बचाया जा सकता था, क्योंकि गार्ड्स अलर्ट थे जो कि किसी भी खतरे की इत्तला कैप्टन को देने के लिए तैयार थे। लेकिन आज दूर से देखने के लिए इनके पास दूरबीन मौजूद नहीं थी,
جب جہاز کے محافظوں نے کیپٹن سمتھ کو اطلاع دی کہ جہاز کے بالکل سامنے فٹ بال کے سائز کا ایک بڑا آئس برگ موجود ہے تو بہت دیر ہو چکی تھی، کیونکہ آئس برگ بہت قریب آ چکا تھا۔ غلطی نمبر 4، کیونکہ اٹلانٹک اوشن میں شپس کو ایسے آئس برگ کا سامنا کرنا پڑتا ہے، شاید کپتان سمتھ نے بھی یہی سوچا ہو۔ اس کی خبر ملتے ہی کیپٹن سمتھ نے جہاز کا انجن بند کرنے کا حکم دیا اور ٹائٹینک کا رخ بھی تبدیل کرنے کا حکم دیا۔ بلا شبہ کیپٹن سمتھ نے آئس برگ سے بچنے کی بہت کوشش کی، لیکن فاصلہ اتنا کم تھا کہ کچھ بھی کرنا بے سود ثابت ہوا۔ آئس برگ اب ٹائٹینک کے سینٹر سے ٹکرا چکا تھا، لیکن پھر بھی ٹائٹینک کے بچنے کی امید باقی تھی۔ خیال تھا کہ شاید آئس برگ جہاز کو نقصان نہ پہنچائے، یا اس کی وجہ یہ ہو کہ ٹکرانے کے بعد آئس برگ خود ہی ٹوٹ جائے، اور شاید ایسا ہی ہوتا اگر چوتھی غلطی نے اپنا اثر نہ دکھایا ہوتا۔ ٹائٹینک کو بنانے کے لیے جن ریبٹس کا استعمال کیا گیا وہ اسٹیل کی نہیں بلکہ کاسٹ آئرن کی تھی۔ ان ریبٹس کا کام لوہے کے بڑے ٹکڑوں کو آپس میں جوڑے رکھنا ہوتا ہے۔ کیونکہ کاسٹ آئرن اسٹیل سے نرم ہوتا ہے، اس کی وجہ سے ٹائٹینک کی جس جگہ آئس برگ ٹکرایا وہاں سے یہ ریبٹس کھل گئے، اور پھر وہی ہوا جس کا کیپٹن سمتھ کو خدشہ تھا۔ غلطی نمبر 5، ٹائٹینک فٹ بال کے میدان کے برابر آئس برگ سے ٹکرا گیا تھا، اور اب جہاز کے نچلے حصے میں پانی بھرنا شروع ہو گیا تھا۔ خطرناک تصادم نے جہاز پر موجود تمام عملے، مسافروں کے ساتھ ساتھ ٹائٹینک کے مالک جوزف بروس کو بھی خبردار کر دیا تھا۔ بلا شبہ ٹائٹینک میں پانی بھرنا شروع ہو گیا تھا، لیکن ٹائٹینک کے بچنے کی امید ابھی باقی تھی، کیونکہ ٹائٹینک کو اس طرح ڈیزائن کیا گیا تھا کہ اگر اس کی 3 منزلیں پانی سے بھر بھی جائیں تب بھی یہ ڈوبے گا نہیں۔ لیکن بدقسمتی سے جہاز کی 3 منزلیں بھرنے کے بعد پانی اب چوتھی منزل میں داخل ہو چکا تھا۔ اب معاملہ ہاتھ سے نکل چکا تھا۔ ٹائٹینک آہستہ آہستہ ڈوب رہا تھا۔ اب جہاز پر موجود مسافروں کی جان بچانے کا وقت آن پہنچا تھا۔ کیپٹن سمتھ نے ریڈیو پر ایمرجنسی الرٹ جاری کیا۔ جب تک کوئی مدد کے لیے آتا مسافروں کو لائف بوٹس پر شفٹ کرنے کا منصوبہ بنایا گیا، لیکن اس موقع پر 5ویں غلطی نے اپنا کام دکھایا۔ جی ہاں، جہاز میں ٹوٹل 32 لائف بوٹس کی جگہ تھی، لیکن لاپرواہی کی وجہ سے صرف 20 لائف بوٹس رکھے گئے۔ 1500 مسافر اور لائف بوٹس صرف 20۔ غلطی نمبر 6، ہر طرف افراتفری کا عالم تھا اور ہر شخص کشتیوں میں سوار ہونا چاہتا تھا۔ 12:45 پر پہلی ہنگامی کشتی سمندر میں اتاری گئی، لیکن یہاں ہوئی چھٹی غلطی۔ کشتیوں کو مکمل طور پر بھرے بغیر سمندر میں اتارا گیا، جس میں سب سے زیادہ ترجیح فرسٹ کلاس کے مسافروں کو دی گئی، یعنی جو زیادہ امیر تھے انہیں پہلے بٹھایا گیا۔ اگر کشتیوں میں زیادہ مسافروں کو جگہ دی جاتی تو انسانی جانیں کم ضائع ہوتی۔ جہاز تیزی سے سمندر میں ڈوب رہا تھا۔ 2:18 پر شارٹ سرکٹ کی وجہ سے تمام لائٹس بند ہو گئی، اور اگلے ہی لمحے جہاز ٹوٹ کر 2 حصوں میں تقسیم ہو گیا۔ ٹائٹینک کو ڈوبنے میں تقریباً 2 گھنٹے 40 منٹ کا وقت لگا، اور جو 1500 افراد اٹلانٹک اوشن کے ٹھنڈے پانی میں ڈوب کر مر گئے۔ آپ کو ایک اور بات بتاتے چلیں کہ اس وقت پانی کا درجہ حرارت تقریباً -2 ڈگری سینٹی گریڈ تھا، یعنی اگر اس ٹھنڈے پانی میں مسافر چھلانگ بھی لگاتے تو ان کے بچنے کا امکان نہیں تھا، کیونکہ اتنے کم درجہ حرارت میں انسان صرف 30 منٹ سے زیادہ زندہ نہیں رہ سکتا۔ کہا جاتا ہے کہ مرنے والوں کی تعداد 1500 سے کہیں زیادہ تھی، کیونکہ جن لوگوں کے جہاز کے عملے سے جان پہچان تھی وہ بغیر ٹکٹ کے جہاز میں سوار ہو گئے تھے۔ زندہ بچ جانے والوں میں سب سے زیادہ تعداد بچوں اور خواتین کی تھی۔ دوسری جانب کیپٹن سمتھ سارا وقت لوگوں کی جان بچانے میں لگا رہا، اور وہ ڈوبتے ہوئے جہاز سے چھلانگ لگانے والا آخری آدمی تھا۔ دوستو، امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کریں۔ آپ کی محبتوں کا بہت شکریہ۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔